अस्सलाम वालेकुम। आपके अपने चैनल कहानीन में आप सबको खुश आमदीद। लिसनर्स, आज मैं एक लॉन्ग नॉवेल के साथ हाजिर खिदमत हूँ। नॉवेल का नाम मैं नॉवेल के बीच में शेयर करूंगी। चलिए चलते हैं नॉवेल की पहली किस्त की जानिब। अल्लाह जी मुझे बचा लें, देखो मेरे पास मत आना, प्लीज दूर रहो मुझसे। अल्लाह जी मुझे बचा लें, मुझे नहीं, मुझे हाथ मत लगाना, न नहीं, कहाँ है सब, दूर दूर रहो मुझसे खुदारा, मुझे हाथ मत लगाओ। वो जो कोई भी थी मुसलसल रो रही थी, चीख रही थी, अपने रब को पुकार रही थी, और वो सामने खड़ा इंसानी खाल में मौजूद हैवान आंखों में गलाजत लिए उसके पास आ रहा था। अल्लाह मियाँ बचा ले मुझे, प्लीज मेरी मदद को भेज दें, कोई तो बचा ले मुझे। अल्लाह जी प्लीज मुझे रुसवा ना होने दें। अब वो अपने रब से मदद मांग रही थी। वो आगे बढ़ने लगा। उसने उसका दुपट्टा खींचने के लिए हाथ बढ़ाया। वो हड़बड़ाकर उठ बैठा, गहरे सांस लेने लगा, पसीने से शराबोर। इस सर्दी में भी उसे घुटन महसूस हो रही थी। कमरे की लाइट्स पहले ही ऑन थीं। वो कभी लाइट ऑफ करके नहीं सोता था। 5 साल हो गए थे उसे रात से वहशत होती थी। जब भी सोता था उसे यही ख्वाब आते थे। यही ख्वाब उसकी नींद हराम करते थे। उस लड़की की चीखें उसे सोने नहीं देती थीं। उसने कमरे की बकाया लाइट्स जलाई और पानी पीने लगा। पूरा जग खाली कर दिया। वो उठा और कमरे से मुल्हिका बालकनी में गया। लंबे लंबे सांस लेने लगा। हर बार इस ख्वाब के बाद इसका यही हाल होता था, इसलिए उसने रात को सोना छोड़ दिया था। लेकिन कब तक न सोता? आज थकन की वजह से उसे नींद आ गई थी। इस ख्वाब के बाद उसे एक चीज सुकून देती थी, दूसरों को तकलीफ देता था। उनकी चीखें सुनकर उसे ख्वाब में मौजूद लड़की की चीखें भूलने लगता था। रूम से बाहर निकला और गाड़ी की चाबियां उठाकर गाड़ी की तरफ बढ़ा। आखिर कौन थी वो लड़की? उससे उस ख्वाब का क्या ताल्लुक था? उसे नींद से नफरत क्यों हो गई थी? क्यों उसे वहशत होती थी रात से? आखिर क्या था उसका राज से वहशत? नॉवेल में इंटरप्शन के लिए माजरत। जो नॉवेल अभी आप सुन रहे हैं उसका नाम है राज़े वहशत। इसके राइटर हैं कोमल आवान। चलिए चलते हैं दोबारा नॉवेल की जानिब। चीखें, खून, हर तरफ खौफ फैला था और वो डेविल हिमसेल्फ मजे से अपने सामने लोगों को तड़पता देख रहा था। लोगों की चीखें उसे सुकून देती थीं। उन्हें तड़पता देखकर उसे तस्कीन मिलती थी। वो इस वक्त अपने टॉर्चर हाउस में बैठा था। उसके सामने 2 लोग कुर्सियों पे बंधे थे, जिनका चेहरा देखकर लगता था उन्हें बहुत बुरी तरह से मारा गया है। और अब वो टाइगर भाग के सामने पेश किए गए थे, जो अब उठा और आहिस्ता आहिस्ता उनकी तरफ बढ़ रहा था, जैसे कोई शेर अपने शिकार की तरफ बढ़ता है। अब वो एक जगह रुका जहां उसके टॉर्चर करने की तमाम चीजें मौजूद थीं। उसने एक छुरी उठाई और एक हाथ में प्लास पकड़े उनकी तरफ बढ़ा और उनके सामने रखी कुर्सी पर बैठ गया। अब बताओ, मेरा नाम इस्तेमाल करके तुम लोगों ने कितने लोगों को लूटा है? और हाँ, सबसे जरूरी बात, किसने कहा था मेरा नाम इस्तेमाल करने को? उसने उनसे सर्द लहजे में सवाल किया। बर्फ की तरह सर्द लहजे से वहां खड़े तमाम लोगों के जिस्म में सनसनी दौड़ गई। भा, हमें किसी ने नहीं कहा, आप कसम ले लें। वो दोनों एक साथ बोले। उन्हें अपनी मौत सामने नजर आ रही थी। टाइगर ने एक का हाथ पकड़ा और उसकी छोटी उंगली पकड़कर उसका नाखून निकाला। एक दिल खराश चीख उसके मुंह से निकली। अब वो आहिस्ता आहिस्ता उसके तमाम नाखून उधेड़ रहा था। दोनों हाथ फिर पांव, फिर वो दूसरे की तरफ बढ़ा। उसने वही अमल उसके साथ भी दोहराया। उन लोगों की चीखें सुनकर पीछे खड़ा वाजिद आगे बढ़ा उसे रोकने के लिए। अब वो पछता रहा था। उन लोगों के मिलते ही उन्हें शूट कर देता, वो इस अजियत से बच जाते। फिर उसके साथ जो भी करता, कम से कम ऐसा ना करता। बस कर टाइगर, मर जाएंगे वो लोग। वाजिद ने उसके कंधे पर हाथ रखा और उसका बाजू पकड़कर उसे वहां से उठाया। टाइगर ने उसे देखा और फिर उसके हाथ से गन लेकर उन दोनों को शूट कर दिया। फिर वो वाजिद की तरफ बढ़ा। वाजिद को पल भर के लिए लगा वो उसे भी शूट कर देगा, लेकिन उसने गन वाला हाथ उसे दे मारा और गन फेंकता बाहर की तरफ बढ़ा। इनकी लाशों को ले जाओ।
سب کو پتا لگے میرا نام استعمال کر کے کام کرنے کا نتیجہ اس سے بھی برا ہوگا۔ اور واجد اب لڑکیوں کی طرح درد سے کراہنا بند کر، ورنہ تجھے یہیں چھوڑ جاؤں گا۔ اس نے پہلے اپنے ساتھیوں سے کہا، پھر واجد سے کہا جو اپنا ناک پکڑے آنکھوں میں غصہ لیے اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کی بات پہ وہ بڑبڑاتا ہوا اس کے پیچھے گیا۔ اس سے کوئی بعید نہیں تھی، وہ اسے یہی ٹارچر ہاؤس میں ان لاشوں کے ساتھ بند کر کے چلا جاتا، اور وہ دونوں چلے گئے۔ اب ٹائیگر بہتر محسوس کر رہا تھا۔ کچھ لوگ اس کا نام استعمال کر کے غیر قانونی اسلحہ، ڈرگس اور چائلڈ ٹریفکنگ جیسے کاموں میں ملوث ہو رہے تھے، جس کی وجہ سے پولیس اس کے پیچھے لگی ہوئی تھی، لیکن اسے پرواہ پولیس کی نہ تھی۔ اسے پرواہ تھی تو بس اس کے نام کی۔ اس کا نام خراب ہو رہا تھا، ورنہ ٹائیگر کے بارے میں لوگ اتنا تو جانتے تھے۔ ٹائیگر جتنے بھی غلط کام کرے، وہ کبھی عورتوں اور بچوں کو نہیں بیچتا تھا۔ اتنا بھی برا نہیں تھا وہ، جتنا اس کے بارے میں بتایا جاتا ہے۔ گاڑی سے ایک لڑکی اتری، سفید رنگ کا سوٹ پہنے، گلے میں دوپٹہ پہنے، بڑی ہلکے نیلے رنگ کی آنکھیں، گھنی پلکیں، اٹھی ہوئی ناک، جس میں خوبصورت سی نوز رنگ پہنی ہوئی تھی، دودھ جیسی سفید رنگت، ملائی جلد، لمبے بال کھلے چھوڑ رکھے تھے، کانچ کی گڑیا لگ رہی تھی کسی بات پہ ہنستی ہوئی۔ اسے پتا تھا اس کا حسن قیامت خیز تھا، جس کی وجہ سے وہ ہمیشہ سادہ ہی رہتی تھی، لیکن وہ لا علم تھی، اس کی سادگی بھی سامنے والے کی دنیا ہلا رہی تھی۔ ٹائیگر جو اس وقت ہوٹل سے نکل رہا تھا، اس لڑکی کو دیکھ کر رکا، جیسے اس کی پوری دنیا ہی تھم گئی۔ اب وہ لڑکی سگنل پہ بھیک مانگنے والے بچوں کو تحفے دے رہی تھی، اور پھر ان کے ساتھ وہیں بیٹھ گئی۔ ایک چھوٹی بچی کو اپنی گود میں بٹھایا اور اس کے ہاتھ میں غبارے پکڑائے۔ کسی بچے کی بات پہ ہنستی ہوئی بہت خوبصورت لگ رہی تھی، اس کے ساتھ اس کا گارڈ کھڑا تھا۔ ٹائیگر اپنے ارد گرد سے بیگانہ اس لڑکی کو دیکھ رہا تھا۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا اس کے کپڑوں کا رنگ زیادہ سفید ہے یا اس لڑکی کا۔ چلے بھا، دیر ہو رہی ہے، اس کے کسی ملازم نے کہا۔ ٹائیگر ملازم کی آواز سے ہوش کی دنیا میں واپس آیا۔ ہاں چلو، سر چھٹکتا گاڑی میں بیٹھا۔ وہ یہاں سے چلا تو گیا، لیکن اپنا دل یہیں چھوڑ گیا تھا۔ اس ڈرگ ڈیلر کا کیا بنا؟ بات ہوئی تمہاری؟ دیکھ، مجھے یہ معاملہ جلدی ختم کرنا ہے۔ پتا نہیں کتنے معصوم بچوں کو اس نے اس غلیظ کام میں لگایا ہوا ہے۔ ہادی نے حدید سے پوچھا۔ اسے غصہ آ رہا تھا، اتنے سے کام میں اتنی دیر کیوں لگ رہی تھی؟ ہاں میری بات ہوئی ہے، پر یار اتنی جلدی تو مجھ پر بھروسہ کرنے سے رہا۔ جو مجھے بتا دے اپنے ٹھکانوں کا، یا اس کے اوپر کون ہے۔ آرام سے کام ہوتے ہیں ایسے۔ اس نے مجھے کچھ مال دینا ہے آج، جسے وہ یونیورسٹی اور ہاسٹل میں بھجوانا چاہتا ہے۔ تم بولو تو آج ہی پکڑ لیں اسے، حدید نے کہا تو ہادی نے ہنکارا بھرا۔ ہادی کی یہاں ٹرانسفر کو 3 ماہ ہو گئے تھے، مگر ابھی تک کوئی ثبوت ہاتھ نہ لگا تھا۔ ہادی اور حدید ایک ڈرگ مافیا کے پیچھے تھے، جو ہماری نوجوان نسلوں کو برباد کرنا چاہتے تھے، جن میں سب سے پہلا نام ٹائیگر کا تھا۔ ٹائیگر ہر غلط کام میں ملوث تھا، چاہے ڈرگس ہو، انلیگل اسلحہ لانا خریدنا ہو، یا پھر کسی کو مروانا ہو۔ یہ کام ٹائیگر کے علاوہ کوئی اتنی صفائی سے نہیں کرتا تھا، اپنے پیچھے ایک ثبوت بھی نہیں چھوڑتا تھا۔ ہادی کو یقین تھا یہ کام بھی ٹائیگر کا ہے۔ نمل بی بی، چلیں گھر، صاحب کا فون آیا ہے۔ بیچارہ ڈرائیور کب سے نمل سے کہہ رہا تھا، لیکن وہ نمل ہی کیا جو کسی کی بات مان لے۔ اچھا چاچا چلتے ہیں نا، ابھی تو آئے ہیں، اور بابا سے کہیں آج تو میری برتھ ڈے ہے، آج تو مجھے ان کے ساتھ دن گزارنے دیں۔ آج نمل کا برتھ ڈے تھا۔ 3 سالوں سے ہر سال وہ اپنا برتھ ڈے سگنل پہ بھیک مانگنے والے بچوں کے ساتھ منایا کرتی تھی، اور پھر ایک اولڈ ایج ہوم جاتی تھی۔ آج بھی اس نے ایسا ہی کیا تھا، پر بابا ہمیشہ اسے شام ہونے سے پہلے ہی واپس بلاتے تھے۔ بی بی، ہادی صاحب کے گھر جانے سے پہلے جانا ہے ہم نے۔ آپ کو تو وہ کچھ نہیں کہیں گے، مجھے ڈانٹنے لگ جاتے ہیں، ڈرائیور نے بے بسی سے کہا تو نمل کو ہنسی آ گئی۔ ان کی شکل دیکھ کر ہر بار ایسا ہی ہوتا تھا۔ جب سے ہادی کی ٹرانسفر ہوئی تھی، روز ہی نمل کی وجہ سے ڈرائیور عظیم چچا کو ڈانٹ پڑ جاتی تھی۔ اچھا چلیں چاچا، آپ بھی نا، ویسے آپ کو یاد ہے نا میں بھائی سے ناراض ہوں۔
यार हद है, वो मेरी बर्थडे कैसे भूल सकते हैं? मेरी नमल इफ्तिखार की बर्थडे भूल गए हैं वो। नमल अपने भाई से नाराज थी। उसके भाई ने उसे रात को विश नहीं किया था। बकौल नमल के ये बहुत बड़ा गुनाह था। भला नमल की बर्थडे भुलाने वाली बात हुई, अब वो भी बात नहीं करेगी भाई से। ऐसे तो ऐसे सही। इफ्तिखार अहमद और शाजिया बेगम के 2 बच्चे थे, हादी और नमल। हादी पुलिस ऑफिसर था और नमल ने अभी कॉलेज क्लियर किया था और फिलहाल फारिग थी। उसका आगे पढ़ने का कोई इरादा भी नहीं था। नमल हादी से 5 साल छोटी थी, खूबसूरत सी, उसकी आंखें हल्के नीले रंग की थीं। शाजिया बेगम क्योंकि पठान थी तो उनकी आंखों का रंग भी हल्का नीला था। नमल ने आंखों का रंग उन्हीं से लिया था, जबकि हादी की आंखें हल्की भूरी थीं। नमल सबकी लाडली थी। हादी उसे गर्म हवा भी नहीं लगने देता था, उसकी आंख से एक आंसू गिरने नहीं देता था। किसी ने नमल को थोड़ा भी डांटा तो हादी उनसे लड़ पड़ता था। लेकिन जिंदगी नमल के साथ पता नहीं क्या करने वाली थी। आपी, कहाँ हैं आप? आपी यार जवाब दे दें, कहाँ हैं? टाइगर पूरे घर में अपनी बहन को ढूंढ रहा था। यहाँ हूँ मैं, ऊपर। क्या हो गया है और कितनी बार कहा है बता कर आया करो, मैं तुम्हारी पसंद का कुछ बनवाती। टेरेस से आवाज आई। आप ही बस भूल जाता हूँ यार हर बार। और रही बात मेरी पसंद की तो आपको पता है ना, आपके हाथ का बना सब पसंद है मुझे। टाइगर ने किसी छोटे बच्चे की तरह अपनी आप ही से कहा। वो तो जैसे उसकी सदा पर निहाल हो गई। अच्छा, मैं बना लेती अपने भाई के लिए। पहले ये बताओ कैसे याद आई आज बहन की? और ये बाल देखो जरा आपने, क्या करते हो तुम सारा दिन, जो बाल भी नहीं कटवा सकते? शाजीना ने नीचे आते हुए कहा और उसके लंबे बालों को देखा जिन्हें पोनी में कैद किया हुआ था। तौबा आपी, इतनी मेहनत से बड़े हुए हैं, ऐसे ही कटवा दूं? मैं भा हूं यहाँ का, कटे हुए बालों में कहाँ से भा लगूंगा? टाइगर ने कहा और उसके साथ किचन में चला गया। तुम छोड़ दो ये सब अब। कितनी बार कहा है मेरी जान, मेरा सारा ध्यान तुम्हारी तरफ होता है। क्या रखा है इस सब में? आप ही ने आज फिर वही मौजू छेड़ा। शाजीना उसके इस काम से वाकिफ थी और उसे हर बार रोकती भी थी, लेकिन वो टाइगर ही क्या जो सुन ले किसी की। आप ही, आपने यही बात करनी है तो मैं जाऊं? आपको पता है मैं नहीं छोड़ूंगा, तो क्यों बोलती हैं? जब तक मैं छोटी का बदला नहीं ले लेता। और मेरी फिक्र ना किया करें, मुझ तक पहुंचना आसान नहीं है। गुड़िया कहाँ है, नजर नहीं आ रही? टाइगर ने बात ही खत्म कर दी और अपनी नूर का पूछा। यही होगी कहीं, बैठी फोन यूज कर रही होगी। तुम्हें मना भी किया था इसे फोन ना लेकर दो। मजाल है जो तुम जरनूर के मामले में कुछ सुनो। ना ठीक से पढ़ती है ना कुछ और। अगर थोड़ा डांटो तो कहती है मामा को बताती हूँ मैं। शाजीना ने नूर की शिकायत लगाई, लेकिन वो भूल गई थी टाइगर अपनी गुड़िया को कुछ नहीं कहता। अब भी हंस दिया और शाजीना बेचारी ने माथा पीटा। हा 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 हा। आपी, वो मेरी बेटी है, उसे ऐसा ही होना चाहिए। उसे ना डांटा करें आप भी। मेरी जरनूर को डांटने का हक किसी को नहीं है। टाइगर ने जरनूर की हिमायत में बोला तो शाजीना बस ठंडी सांस भर के रह गई और खाने में मसरूफ हो गई। शादी कर लो टाइगर अब तो, देखो इस बार मैं इनकार नहीं सुनना चाहती। खाना खाने के बाद वो लोग चाय पी रहे थे जब शाजीना ने एक और फजूल मौजू छेड़ा। शादी के नाम पे टाइगर की आंखों के सामने फिर से वही चेहरा आया जिसे उसने अभी कुछ देर पहले सिग्नल पे देखा था। आपी, क्या कोई इतना खूबसूरत भी हो सकता है जिसे देखकर अपना आप भूल जाए कोई? टाइगर सोच में डूबा बोला तो शाजीना ने टाइगर को देखा जो मुस्कुरा रहा था। उसकी आंखें चमक रही थीं। शाजीना को लगा उसने किसी और को देख लिया, क्योंकि टाइगर कम ही मुस्कुराता था। मुस्कुराते हुए उसके दोनों गालों में डिंपल पड़ते थे जो उसे मजीद वजीह बनाते थे। शाजीना ने दिल में अपने भाई की मुस्कुराहट सलामत रहने की दुआ की। उसके दिल से दुआ निकली उसका भाई हमेशा मुस्कुराता रहे। क्या बात है टाइगर, किसी ने मेरे भाई को अपना आप भुलाने पे मजबूर किया है? शाजीना ने शरारत से कहा तो टाइगर ने उसे घूरा। अस्तगफिरुल्लाह आपी, आप भी ना, मैं तो ऐसे ही कह रहा था बस। टाइगर ने कान खुजाते हुए कहा।
ऐसे तो तुम कोई बात नहीं करते। बताओ ना, कौन है वो? मैं आज ही उसके घर चली जाती हूँ रिश्ता लेके। शाजीना तो जैसे तैयार बैठी थी। अल्लाह अल्लाह आपी, ऐसा कुछ नहीं है, बस आज वो मैंने एक परी को देख लिया। आपी क्या बताऊं, वो बहुत खूबसूरत है, इतनी खूबसूरत आपी, मुझे लगता है जैसे दुनिया में उनसे ज्यादा खूबसूरत कोई नहीं हो सकता। आपी यार, मुझसे नहीं भूला जा रहा उन्हें। जब मैंने उन्हें देखा तो मुझे लगा अगर मैंने इन्हें थोड़ी देर और देखा तो इन्हें मेरी नजर लग जाएगी। टाइगर बहुत प्यार से उसके बारे में बात कर रहा था और शाजीना तो हैरत से अपने भाई का ये अंदाज देख रही थी। कहाँ उसका भाई किसी औरत को आंख उठाकर नहीं देखता था, कहाँ वो किसी लड़की के बारे में इतनी दीवानगी से बात कर रहा था। टाइगर, तुम कहो तो मैं चली जाऊं उसके घर तुम्हारी बात करने, शाजीना ने अब की बार संजीदगी से कहा। वो चाहती थी अब उसके भाई का घर बस जाए। आपी, आपको क्या लगता है, मुझे कोई अपनी बेटी देगा, मुझ जैसे गुंडे को? रहने दें आपी, उन्हें देखकर लग रहा था वो किसी बड़े घर की हैं। उनके साथ गार्ड भी था। तो जो लोग अपनी बेटी के बाहर जाने पे उसके साथ गार्ड को भेजते हैं, वो मुझ जैसे बंदे से उसकी शादी करवाएंगे? इसलिए बेहतर है आप कुछ ना करें। और रही बात मेरी, अगर दिल का मामला हुआ तो मैं उसे पा ही लूंगा। टाइगर ने शाजीना से कहा तो शाजीना ने दुख से अपने भाई को देखा जो अब किसी सोच में बैठा था। एक रात ने उसके छोटे भाई को टाइगर बना दिया था, उसकी जिंदगी बदल कर रख दी थी। ऐसा नहीं सोचते मेरी जान, मेरा भाई बहुत अच्छा है। लोग कुछ भी कहें, मैं जानती हूँ तुम कुछ बुरा नहीं कर रहे। शाजीना ने उसे समझाया तो टाइगर ने हंकारा भरा और चला गया। शाजीना दुख से अपने भाई को जाता देखती रही थी। मामा, नमल कहाँ है? हादी ने घर में दाखिल होते हुए पूछा। वो जानता था नमल उससे नाराज है। वो इस बार सच में नमल का बर्थडे भूल गया था, केस की वजह से। ना सलाम ना दुआ, आते साथ ही नमल का पूछने बैठ गए। पता नहीं कब सलाम करना सीखोगे, शाजिया बेगम ने किचन से निकलते हुए कहा। हादी को सलाम करने की आदत बिल्कुल ना थी। घर में दाखिल होते ही नमल का पूछता था बस। अस्सलाम वालेकुम। सॉरी मम्मा, आपको पता है ना, नमल घर में ना दिखे तो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। है कहाँ वो? नजर नहीं आ रही। हादी ने उनसे फिर पूछा। उसे आदत थी घर में दाखिल होते ही नमल को देखने की। अगर वो रात को देर से वापस आता था फिर भी सोती हुई नमल को देखने बैठ जाता था। नमल में जान बसती थी उसकी। उसके मामले में बहुत हसास था वो। उसने ही गार्ड रखा था नमल की हिफाजत के लिए। वो अपने कमरे में है और तुमसे सख्त नाराज है। उसने मना किया हुआ है उसके कमरे में हादी ना आए। और हाँ, उसने सुबह से कुछ खाया भी नहीं है। उसकी मम्मा ने उसे बताया और फिर कामों में लग गईं, क्योंकि ये तो चलता रहता था। नमल हादी से नाराज होकर कमरे में बंद हो जाती और हादी उसे मनाने के चक्करों में हलकान होता था। मम्मा, उसे मना लूंगा मैं। आप एक काम करें, कुछ बना लें उसके लिए। बल्कि रहने दें, मैं पिज्जा मंगवाता हूँ उसके लिए। और ये सकीना कहाँ है? मैंने उसे इसलिए ही रखा है कि वो नमल को टाइम पे खाना दिया करे, लेकिन नहीं, यहाँ कौन सुनता है मेरी। हादी ने पहले मामा से कहा और फिर खानसामा से सकीना का पूछा, जो उसकी बात पे बेचारे बौखला गए। अब सकीना की खैर नहीं थी। भला गलती नमल की ही क्यों ना हो, डांट तो उन सबको पड़ती थी। अब भी वो गुस्से से किचन से निकल गया। उसका रुख नमल के कमरे की तरफ था। नमल, मेरी जान, दरवाजा खोलो। नमल अपने कमरे में बैठी थी जब हादी ने दरवाजा नॉक किया, लेकिन नमल वैसे ही बैठी थी। हादी अब मुसलसल नॉक किए जा रहा था। आखिर तंग आकर नमल उठी और दरवाजा खोला, लेकिन हादी की तरफ देखे बगैर बेड पे जाकर रुख मोड़े बैठ गई। हादी उसके पीछे कमरे में दाखिल हुआ। एक नजर उसके कमरे पे डाली जिसका वो हशर बिगाड़ चुकी थी। कमरे का सारा सामान नीचे जमीन पे बिखरा था। बेडशीट भी आधी जमीन पे लुढ़क रही थी और कीमती परफ्यूम्स भी टूटी हुई जमीन पे पड़ी अपनी बेकदरी पे रो रही थीं। हादी समझ गया, बहुत सख्त नाराज है। उसे लगा था वो उसे मना लेगा, लेकिन कमरे की हालत देखकर उसे अंदाजा हुआ कि इस बार नमल ने मुश्किल से मानना है। लेकिन फिर भी
ہادی اس کے پاس جاکر بیڈ سے نیچے بیٹھا اور اس کا چہرہ اپنی جانب کر کے کان پکڑے، لیکن نمل نے اپنا چہرہ دوسری طرف موڑا تو ہادی نے پھر ایک ہاتھ سے نمل کا چہرہ اپنی جانب کیا۔ گڑیا سوری نا، قسم سے بھولا نہیں تھا، بس میرے دھیان سے نکل گیا۔ پرنسس آخری بار معاف کر دو، پکا وعدہ آئندہ نہیں بھولوں گا کچھ بھی، پلیز گڑیا۔ ہادی نے پھر معافی مانگی، لیکن نمل کا منہ ویسے ہی پھولا ہوا تھا۔ آپ کا روز کا ہے، ہر سال آپ بھول جاتے ہیں، اس بار تو حد کر دیا آپ نے بھائی، میں نہیں کر رہی بات آپ سے، اور ہاں یوں نیچے نہ بیٹھا کریں، آپ اٹھیں جائیں وہیں جہاں آپ تھے۔ حد ہے یار، ویسے اپنی چھوٹی بہن کی برتھ ڈے کون بھولتا ہے؟ جائیں جائیں، اس کی معافی نہیں ملنے والی عبدالہادی افتخار، نمل نے غصے اور ناراضگی سے کہا اور اٹھ کر چلی گئی۔ ہادی اس کی ناراضگی کو ہلکا لے رہا تھا، یہاں تو موسم کافی ابرآلود تھا۔ خیر وہ سر جھٹک کر اس کے پیچھے گیا تو نمل لان میں لگے جھولے پہ بیٹھی تھی، ہادی بھی وہیں جا کر بیٹھ گیا۔ اسی وقت ملازم پیزا لے کر آیا۔ نمل کی نیت خراب ہوئی، لیکن اس نے رخ دوسری طرف کر لیا۔ ہادی نے پیزا اس کے سامنے کیا۔ ہادی جانتا تھا پیزا نمل کی کمزوری تھی، پیزا اور گول گپے، لیکن ہادی اسے گول گپے نہیں کھانے دیتا تھا۔ ایک بار نمل کی طبیعت گول گپے کھانے سے خراب ہوئی تھی، تب سے نمل کو گول گپے کھانا منع تھا۔ یہ دیکھو میں نے اپنی گڑیا کے لیے پیزا منگوایا ہے، اب تو مان جاؤ نا پرنسس، دیکھو کتنا مزے کا لگ رہا ہے، چلو اب جلدی سے منہ کھولو۔ ہادی نے پیزا کی ایک سلائس اس کے منہ کے آگے کرتے ہوئے کہا، اور بس نمل کی ناراضگی غصہ چھاک کی طرح بیٹھ گئے اور اس نے منہ کھولا تو ہادی نے اسے پیزا کھلایا۔ یہ آخری بار تھا، سمجھے آپ، آئندہ ایسا کیا تو میں نے آپ سے کبھی بات نہیں کرنی، نمل نے اسے دھمکی دیتے ہوئے کہا تو ہادی نے سینے پہ ہاتھ رکھ کر سر کو ہلکا سا خم دیا۔ راجر باس کہا اور اسے لیے اندر چلا گیا۔ اب اس کا غصہ چونکہ کم ہو گیا تھا تو سب کے ساتھ آ کر بیٹھ گئی۔ ٹائیگر اس وقت اپنے گھر میں بیٹھا تھا۔ 2 دن ہو گئے تھے اسے اس لڑکی کو دیکھے، لیکن وہ اس کے خیالوں سے نہیں گئی تھی۔ سوتا تو اس کے خواب آتے تھے، آنکھیں کھولتا تو وہ جیسے اس کے سامنے موجود ہوتی تھی۔ اب کچھ کرنا پڑے گا مجھے، اسے سوچتے ہوئے اپنا فون نکالا اور واجد کو کال ملائی۔ واجد اس کا ایک ہی دوست تھا جس سے وہ ہر بات کرتا تھا۔ آج بھی اپنے دل کا حال اسے بتانے کے لیے کال کی۔ دوسری ہی بیل پہ کال اٹھا لی گئی اور اسپیکر سے واجد کی آواز ابھری، اوہو آج تو ٹائیگر بھا نے ہمیں خود کال کی ہے، ہماری تو قسمت کھل گئی۔ واجد نے کال اٹھاتے ہی طنز کیا، ہو گیا تیرا، اب بات سن میری، یار مجھے لگتا ہے مجھے محبت ہو گئی ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہا کیا کروں۔ ٹائیگر نے اس کی بات کا جواب دیے بغیر اپنی بات کہی، جسے سن کر واجد 2 منٹ تو خاموش رہا، پھر اسپیکر سے اس کی ہنسی کی آواز گونجی اور ہنستا ہی چلا گیا۔ ٹائیگر حیرانی سے فون کو گھورنے لگا، کیا کہہ رہا ہے تو؟ ہا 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 ہا، محبت ہو گئی ہے تجھے؟ ٹائیگر بھا کو محبت ہو گئی؟ کون ہے وہ بد نصیب، میرا مطلب خوش نصیب، جس نے ٹائیگر بھا کے دل پہ وار کیا ہے؟ واجد نے ہنستے ہوئے کہا، میں مذاق نہیں کر رہا واجی، مجھے سمجھ نہیں آ رہا کیسے، پر ان کے بغیر اب زندگی ویران لگ رہی ہے۔ تو مجھے معلوم کر کے دے ان کے بارے میں، کون ہے وہ؟ مجھے بتا یار، مجھے اب چین نہیں آ رہا واجی۔ ٹائیگر نے بے بسی سے کہا تو واجد کو معاملے کی سنجیدگی کا احساس ہوا۔ اچھا نام بتا ان کا، واجد نے نام پوچھا۔ نہیں پتا، ٹائیگر نے کہا تو واجد نے فون کو گھورا۔ اچھا کہاں رہتی ہے؟ واجد نے پھر سوال کیا۔ نہیں پتا، ٹائیگر نے پھر منفی جواب دیا۔ تجھے پتا کیا ہے گدھے، نہ نام پتا ہے نہ کچھ اور، تو کیسے ڈھونڈے انہیں؟ واجد نے اپنا ماتھا پیٹا، اسے پتا تھا اب اگر بھا نے کہا ہے تو ڈھونڈنا پڑے گا۔ واجد پولیس میں تھا اور ٹائیگر اسے ہر وقت یہی کام بولتا رہتا تھا، کبھی کسی کا پتا تو کبھی کسی کا۔ بقول ٹائیگر کے ایسے کام پولیس والے جائز طریقے سے کرتے تھے، اس لیے وہ واجد کو کہتا تھا، اتنا برا بھی نہ تھا بھا۔ مجھے نہیں پتا، کچھ بھی کر، تو مجھے ڈھونڈ کے دے واجیوں سے، اور سن یہ کام جتنی جلدی کرے گا اتنا بہتر ہوگا تیرے لیے، اب رکھتا ہوں،
वाजिद ने जैसा सोचा था वैसा ही हुआ था। अब तो ढूंढना ही था उस लड़की को, वाजिद ने सोचा। ममा, मैं कैसी लग रही हूँ? नमल ने ममा से पूछा, जो इस वक्त अपने कमरे में तैयार हो रही थीं। क्रीम कलर का नफीस सा जोड़ा पहने उसकी ममा बहुत प्यारी लग रही थीं। माशाअल्लाह, मेरी बच्ची तो बिल्कुल प्रिंसेस लग रही है। ममा ने उसके सर से पैसे वार कर उसका सदका पास खड़ी मुलाजमा को दिया। उसी वक्त हादी कमरे में दाखिल हुआ। उसने भी पैसे निकाल कर नमल को पकड़ाए तो नमल ने वो पैसे मुलाजमा को दिए। हादी हमेशा नमल के हाथ से ही पैसे दिलवाता था। सदका मुसीबतों को टाल देता है। चले ममा, प्रिंसेस रेडी हो? हादी ने उन दोनों से कहा तो वो तीनों बाहर निकले, जहां गार्ड उनके लिए दरवाजा खोल के खड़े थे। हादी ने पहले नमल को बिठाया, फिर खुद ड्राइविंग सीट संभाली। ममा बाबा के बैठने के बाद वो लोग रवाना हुए। आज हादी नमल की फरमाइश पर उन लोगों को डिनर करवाने ले जा रहा था। उसका बर्थडे भूलने का खुमियाजा भुगत रहा था अभी तक बेचारा। टाइगर की गाड़ी एक रेस्टोरेंट के आगे रुकी। वो उतर रहा था कि सामने से एक गाड़ी से वो उतरी, जिसने उसकी नींदें हराम की हुई थीं। ब्लैक कलर का शॉर्ट फ्रॉक और प्लाजो पहने, गले में दुपट्टा डाले, हल्का मेकअप किए, नेचुरल पिंक लिपस्टिक लगाए उसके दिल की दुनिया हिला रही थी। उसे देखकर टाइगर मुस्कुराने लगा, लेकिन अगले ही पल उसकी मुस्कुराहट गायब हुई जब उसने हादी का हाथ उस लड़की के हाथ में देखा। हादी को वो जानता था, आखिर को वो उसका केस देख रहा था। उसे हादी से पहले से भी ज्यादा नफरत महसूस हो रही थी। चलें, वाजिद उसके कंधे पे हाथ रखते हुए बोला तो टाइगर को होश आया, लेकिन वो अब भी सामने देख रहा था जहां से वो गुजरी थी। ये हादी साहब के साथ कौन था? टाइगर सामने देखते हुए बोला तो वाजिद ने उसकी नजरों का ताक़ुब किया, लेकिन वहां तो कोई नहीं था। उसे लगा टाइगर पागल हो गया है। कहाँ है हादी सर? वाजिद ने उससे पूछा तो वो जवाब दिए बगैर अंदर की तरफ बढ़ा। चल मिल आते हैं उस हादी से भी, टाइगर से मुलाकात नहीं हुई उसकी अभी तक, टाइगर ने कहा तो वाजिद ने उसे घूरा। अबे ओए गधे, तेरा दिमाग ठीक है? मुझे तेरे साथ सर ने देख लिया तो मुझे यहीं शूट कर देंगे। वाजिद की बात अभी बीच में ही थी कि टाइगर अंदर चला गया। उसका रुख हादी लोगों की टेबल की तरफ था। उसके वहां पहुंचने से पहले ही उसे नमल की हंसी सुनाई दी, जो हादी की किसी बात पे हंस रही थी। उसे नमल की हंसी बहुत प्यारी लगी, लेकिन उसका हादी की बात पे हंसना बुरा लगा था। अब वो उनकी टेबल के पास रुका। अस्सलाम वालेकुम इंस्पेक्टर अब्दुल हादी इफ्तिखार, आपको यहाँ देखकर खुशी हुई। मुझे तो आप जानते होंगे, खैर फिर भी तारुफ करवाता हूँ। अंकल, मैं टाइगर हूँ। टाइगर अभी कुछ और बोलता कि हादी गुस्से से उठा, लेकिन कुछ कर न पाया। नमल ने उसका हाथ पकड़ा था। नमल टाइगर को न्यूज चैनल्स पे देख चुकी थी। उसे वैसे ही टाइगर से खौफ आता था। अब तो वो उसके सामने उसके भाई से बात कर रहा था। भाई प्लीज मत करें। नमल की आंखों से आंसू गिरा। इधर हादी ने उसके हाथ पे अपनी गिरफ्त मजबूत की, उधर उसका आंसू टाइगर को अपने दिल पे गिरता हुआ महसूस हुआ। उसका दिल किया उसके आंसू अपने हाथों से चुन ले, लेकिन वो कर न सका। प्रिंसेस, कुछ भी नहीं हुआ। मैं हूं ना, जब तक मैं हूं कुछ नहीं होगा। अपने भाई पर यकीन है ना? उसके भाई कहने पे टाइगर मुस्कुराया तो ये इंस्पेक्टर हादी की बहन है, और मैं क्या समझा था। मैं बात कर लूं गुड़िया, फिर हम डिनर करते हैं। अब रोना नहीं आपने, ओके? हादी ने उसके आंसू पोंछे और टाइगर की तरफ मुतवज्जा हुआ, जो अब उसे ही देख रहा था। आपको यहाँ देखकर हमें भी खुशी हुई टाइगर भा, पर वो क्या है ना, आप गलत वक्त पे आ गए हैं। ये फैमिली टाइम है, तो उम्मीद है आप डिस्टर्ब नहीं करेंगे हमें। और रही बात मुलाकात की, तो मुलाकातें तो होती रहेंगी टाइगर भा। हादी की बात पे वो मुस्कुराया तो उसके गालों पे डिम्पल नुमाया हुए। नमल जो उसे ही देख रही थी, उसके डिम्पल से वहशत होने लगी। जी जी बिल्कुल हादी साहब, आप अपनी फैमिली के साथ टाइम गुजारें। वैसे ये आपकी बहन है? टाइगर ने उसकी बात का जवाब देते हुए नमल के बारे में पूछा तो हादी ने अपनी मुट्ठियां भींची, जिसे टाइगर देख चुका था। रिलैक्स इंस्पेक्टर, मैं तो इसलिए पूछ रहा था कि वो जो सामने लड़का बैठा है, अपनी आंखों में खबासत लिए इन्हें ही देख रहा है। वेट, मैं आया, टाइगर ने हाथ उठाते हुए कहा और उस लड़के की जानिब बढ़ा
जो नमल को देखे जा रहा था। ए, क्या मसला है? क्यों देख रहा है उन्हें? टाइगर ने उसके टेबल के पास रुकते हुए कहा तो वो लड़का संभला। नहीं, मैं तो नहीं देख रहा। लड़के की जबान लड़खड़ाई, क्योंकि टाइगर हादी और नमल के सामने वो कुछ नहीं कर सकता था, इसलिए अपना गुस्सा जब्त कर रहा था। वो नमल की आंखों में अपने लिए खौफ और नफरत देख चुका था। देखना भी मत, वो मेरी है। ये बात वो आहिस्ता कहकर आगे बढ़ गया तो हादी उन लोगों की तरफ मुतवज्जा हुआ और वेटर को इशारा किया। ऑर्डर दो गुड़िया। नमल को सोच में डूबा देखकर बोला तो नमल मेन्यू देखने लग गई। हादी ने बाबा की तरफ देखा जो कुछ कहने वाले थे, लेकिन हादी ने उन्हें चुप रहने का कहा और नमल की तरफ इशारा किया, जिसे समझकर वो खामोश हो गए। टाइगर जब से उस लड़की को देखकर आया था, उसका ध्यान उसी की तरफ था। उसे वो लड़का याद आया जो लड़की को घूर रहा था। उस वक्त टाइगर ने उसे कुछ न कहा, क्योंकि वो उस लड़की की आंखों में अपने लिए खौफ देख चुका था। उसे बहुत बुरा लगा था, लेकिन वो कुछ नहीं कर सकता था। ये इमेज उसने खुद बनाई थी लोगों के सामने। उसने एक कॉल मिलाई और उस लड़के को उठाने का कहा। उसने उस लड़के की मालूमात उसी वक्त निकलवा ली थी। अब वो सोच रहा था उस लड़की को कैसे पाया जाए। पहले उसे ये काम आसान लगा था, लेकिन अब उसे पता चल गया था कि वो इंस्पेक्टर हादी की बहन है। ये नहीं था कि वो हादी से डरता था, लेकिन अब ये काम उसे थोड़ा मुश्किल लग रहा था। उसका दिल किसी जिद्दी बच्चे की तरह मचल रहा था उसे फिर से देखने के लिए। कुछ सोचता हुआ वो उठा और टेबल से गाड़ी की चाबी उठाकर बाहर की तरफ बढ़ा। नमल ने जब से टाइगर को हादी से बात करते देखा था, उसे जब से पता चला था हादी ही टाइगर का केस देख रहा था, उसे अजीब डर लग रहा था। वो टाइगर के बारे में ज्यादा नहीं जानती थी, लेकिन वो जितना जानती थी उसे डराने के लिए काफी था। उसे बस इतना पता था वो बहुत खतरनाक है और उसका ताल्लुक माफिया से है। माफिया क्या है, किस तरह के काम करता है, उसे नहीं पता था। उसे पता चलता भी तो कैसे? वो थी तो 20 साल की, लेकिन उसके भाई और उसके माँ बाप ने उसे बिल्कुल किसी छोटी बच्ची की तरह ही ट्रीट किया था। उसका भाई हादी उसे अपनी बेटी कहता है। उसका कहना है मेरी नमल मेरी बेटी है। इस वजह से उसके सामने ना तो कोई माफिया के बारे में बात करता था, ना ही उसके सामने न्यूज देखता था। टाइगर के बारे में भी उसे इंटरनेट से पता चला था और वो उससे तब से डरती थी। उसे अब और भी खौफ महसूस हो रहा था टाइगर से। टाइगर ने अपनी गाड़ी टॉर्चर हाउस के आगे रोकी और गाड़ी से उतरकर अंदर की जाने बढ़ा, जहां वही लड़का रस्सियों से बंधा बैठा था। टाइगर उसके पास आया और उसके सामने रखी कुर्सी पे बैठ गया। वो लड़का उसे पहचान गया था। उसे रेस्टोरेंट वाला मंजर याद आया। उसका हलक खुश्क होने लगा। टाइगर ने उसकी हालत देखी और फिर कुर्सी को करीब करते हुए उसको थोड़ी से पकड़ा। गिरफ्त इतनी सख्त थी वो लड़का करा उठा। हाँ, तो बताओ उस लड़की को क्यों देख रहे थे? तुम जानते हो तुमने किसे देखा है? टाइगर भाग की जानम को। उसे देखने का हक सिर्फ मुझे है, समझे? पथरीले तासुरात के साथ वो गोया हुआ और उसकी एक आंख में मुक्का रसीद किया। वो लुढ़क कर दूसरी तरफ गिरने वाला था जब टाइगर ने उसे पकड़ा और उसे मारता गया। उस पे जुनून तारी हो गया था जैसे। मार मार कर जब वो थक गया तो उसने उसके नाखून उधेड़ने शुरू किए। टॉर्चर हाउस की दीवारें और वहां मौजूद हर चीज, हर इंसान उस लड़के की चीखों से सहम गए, लेकिन एक टाइगर था जो बड़े सुकून से उसकी चीखों से लुत्फ उठा रहा था। टॉर्चर खत्म करके उसकी एक आंख में एसिड डालकर अपने एक गार्ड को आवाज लगाई, जो फौरी हाजिर हुआ। इसे ले जाओ जहां से उठाया था, और हाँ, तुमने अगर मेरा नाम लिया किसी के सामने तो ये जो एक आंख और एक हाथ सलामत छोड़े हैं ये भी नहीं रहेंगे, समझे? उसका चेहरा थपथपाते हुए कहा और बाहर की जानिब बढ़ गया। गाड़ी में बैठते हुए उसने अपने कपड़े देखे, जहां जगह जगह खून लगा हुआ था। इस हालत में अपनी जानम के सामने गया तो वो मुझसे और डर जाएगी। एक काम करता हूँ, पहले हालत सुधार लेता हूँ, फिर जाऊंगा उसके घर। वो अपने आप से बातें करता हुआ गाड़ी स्टार्ट करने लगा।
گھر جا کر کپڑے تبدیل کیے اور گاڑی میں سوار ہو گیا۔ اب اس کا رخ ہادی کے گھر کی طرف تھا۔ ہادی، یہ ٹائیگر بھاگ کا کیا معاملہ ہے؟ کیا تم اسی کیس کی وجہ سے اتنے مصروف رہنے لگے ہو؟ اسی وجہ سے پریشان رہنے لگے ہو؟ افتخار صاحب نے اس ریسٹورانٹ والے واقعے کے بارے میں پوچھا۔ وہ ٹائیگر کے بارے میں جانتے تھے؟ جانتا تو خیر ہر کوئی ہی تھا، سب کو اس کے بارے میں کچھ نہ کچھ پتا ہی تھا۔ بابا، یہ میرا کام ہے، آپ جانتے تو ہے نا، اور آپ کو ٹائیگر سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ کچھ نہیں کر سکتا، اتنا بے وقوف نہیں ہے وہ کہ پولیس آفیسر سے بھیڑے، اس لیے آپ پریشان نہ ہوں، ہادی نے انہیں تسلی دیتے ہوئے کہا۔ لیکن ٹائیگر کی جرأت پہ وہ خود بھی حیران تھا۔ وہ کیسے اس کے سامنے آ کر اپنا تعارف کروا رہا تھا بنا کسی خوف کے؟ ٹائیگر کو انڈر ایسٹیمیٹ کیا تھا اس نے۔ نمل کو کیسے دیکھ رہا تھا، دیکھا تم نے؟ اور اس سے نمل بہت ڈسٹرب ہے، اس نے ٹھیک سے کھانا بھی نہیں کھایا تھا وہاں۔ اگر میری بیٹی کے ساتھ کچھ ہوا تمہارے اس کیس کی وجہ سے تو پھر کیا کرو گے تم؟ افتخار صاحب نے وہ بات بھی کہہ ڈالی جو انہیں پریشان کر رہی تھی۔ ٹائیگر کا نمل کو دیکھنا ان سے چھپا نہ رہ سکا تھا اور وہ نمل کے لیے بہت ڈر گئے تھے۔ بابا، ٹائیگر بھاگ جتنا بھی گر جائے لیکن وہ کبھی عورتوں اور بچوں پہ غلط نظر نہیں ڈالتا۔ وہ ان لوگوں میں سے نہیں ہے جو عورتوں کو استعمال کرتے ہیں یا ان پر غلط نظر ڈالتے ہیں، اس لیے آپ نمل کی فکر نہ کریں۔ اور رہی بات آپ کی پریشانی کی تو چلے میں آپ کی تسلی کے لیے اس کی سیکیورٹی بڑھا دیتا ہوں، اور آپ پریشان نہ ہوں، میں نمل کو کچھ نہیں ہونے دوں گا۔ وہ نہ صرف بہن ہے، میری دوست اور میری بیٹی بھی ہے، اس لیے آپ بے فکر ہو جائیں، ہادی نے انہیں تسلی دیتے ہوئے کہا۔ تو وہ مطمئن ہو گئے کیونکہ انہیں پتا تھا نمل کو سچ میں ہادی اپنی بیٹی ہی سمجھتا تھا اور انہیں یقین تھا اسے کچھ نہیں ہونے دے گا ہادی۔ اور یہ اسی وقت تھا جب ٹائیگر ان کے گھر کے پیچھے کی طرف سے نمل کے روم کی کھڑکی پہ چڑھتا جا رہا تھا۔ گارڈ کو ایک تھپڑ لگا کر اس سے نمل کا روم پوچھا تھا اور اب وہ اس کی کھڑکی کے سامنے رکا کھڑکی کھولنے کی کوشش کر رہا تھا۔ نمل جو کوئی کتاب پڑھ رہی تھی، اسے اپنے کمرے کی کھڑکی کی طرف سے کوئی آہٹ محسوس ہوئی لیکن اس نے دھیان نہ دیا۔ ایک دو بار پھر ہوئی، اسے لگا اس کا وہم ہے، سر جھٹک کر کتاب کی طرف متوجہ ہوئی لیکن اگلے ہی پل اس نے سامنے کھڑکی کی طرف دیکھا جہاں سے اب ٹائیگر اندر آیا اور اس کی طرف بڑھا۔ اس سے پہلے نمل چیختی، ٹائیگر نے اس کے منہ پہ ہاتھ رکھا، اسے لیے وہ دروازے کی طرف آیا اور دروازے کو اندر سے لاک لگایا۔ نمل پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھے جا رہی تھی۔ ٹائیگر اس کی آنکھوں میں ڈوبنے والا تھا لیکن نمل کی مزاحمت کرنے سے اس کی توجہ نمل کی طرف مبذول ہوئی جو کسی چڑیا کی طرح اس کی گرفت میں پھڑپڑا رہی تھی۔ ٹائیگر کو احساس ہوا اس کی گرفت سخت تھی۔ اس نے گرفت ڈھیلی کی اور نمل کے کان کی طرف جھکتے ہوئے گویا ہوا، پرنسس، میں ہاتھ دور کر رہا ہوں، اگر تمہاری آواز نکلی تو مجھے پھر سے تمہارا منہ بند کرنا پڑے گا، جو کہ میں نہیں چاہتا، تو امید ہے تم آواز نہیں نکالو گی۔ وہ بات کرتے ہوئے دور ہوا تو نمل نے اس بات میں سر ہلایا۔ ٹائیگر نے ہاتھ دور کیا۔ نمل کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تو ٹائیگر نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں لیا اور اس کے آنسو صاف کرنے لگا۔ اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے وہ مسلسل مسکرا رہا تھا۔ نمل اس کے ڈمپل کو دیکھنے لگی، اسے اس کے ڈمپل سے اور زیادہ وحشت ہونے لگی۔ اگلے ہی لمحے اس نے ٹائیگر کو خود سے دور کیا۔ آپ جائیں یہاں سے، اس نے ہکلاتے ہوئے کہا، لیکن ٹائیگر اس کے بیڈ پہ جا کر بیٹھ گیا۔ چلا جاؤں گا پرنسس، پہلے تم ادھر آؤ، یہاں بیٹھو، مجھے تم سے کچھ باتیں کرنی ہیں۔ ٹائیگر نے اسے بیڈ پہ بیٹھنے کا اشارہ کیا اور خود اس کے کمرے کو دیکھنے لگا جس کی کلر تھیم بلیک اینڈ ریڈ تھی۔ بلیک کلر کے پردے، بلیک اور ریڈ کلر کا دیواروں پہ کلر، بلیک اور ریڈ ہی کلر کا بیڈ روم سیٹ۔ وہ خود بھی اس وقت بلیک نائٹ ڈریس میں موجود تھی۔ بلیک ٹی شرٹ اور ٹراؤزر پہنے ڈری ہوئی اسے چھوٹی سی بچی لگ رہی تھی جو ہنوز وہیں کھڑی تھی۔ ٹائیگر نے اسے پھر بلایا لیکن وہ نہ آئی تو ٹائیگر اٹھا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر بیڈ پہ بٹھایا۔ پرنسس، نام کیا ہے تمہارا؟ کیا کرتی ہو؟ تمہاری عمر کیا ہے؟ وہ جیسے اس کا انٹرویو لے رہا تھا۔ نمل کو اس سے خوف محسوس ہو رہا تھا، اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے،
اس کی رنگت سرد پڑتی جا رہی تھی۔ آپ جائیں یہاں سے، میں بھائی کو بلاؤں گی، ورنہ جائیں پلیز۔ آنکھوں میں آنسو لیے التجا کر رہی تھی۔ اس کے معصومیت سے کہنے پہ ٹائیگر کو اس پہ پیار آیا، لیکن اس نے اسے دھمکی دی، وہ بھی اپنے بھائی کی۔ ٹائیگر بھائی کو دھمکی دی اس نے؟ وہ کیسے برداشت کرتا؟ دیکھو پرنسس، میں تم سے بہت آرام سے بات کر رہا ہوں اور تم مجھے دھمکی دے رہی ہو؟ ٹائیگر کو دھمکی؟ ہا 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 ہا۔ بلاؤ اپنے بھائی کو، چلو جلدی کرو، بلاؤ۔ لیکن ایک بات یاد رکھنا، تمہارا بھائی میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ اب جواب دو جو میں پوچھ رہا ہوں۔ کیا انداز تھا اس کا! ٹائیگر نے اس کی تھوڑی سختی سے پکڑتے ہوئے کہا تو نمل کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اس کے سرد لہجے سے نمل اندر تک کانپ گئی۔ نمل نام ہے میرا، ابھی کالج ختم ہوا ہے، 20 سال کی ہوئی ہوں، ابھی ہفتہ پہلے، نمل نے ہکلاتے ہوئے کہا۔ اس کی آواز بالکل دھیمی تھی، بمشکل ہی ٹائیگر سن پایا تھا۔ اپنی بات کا جواب پاتے ہی ٹائیگر نے اس کو اپنی گرفت سے آزاد کیا۔ نمل، تو تمہارا نام نمل ہے، آگے پڑھنے کا ارادہ نہیں ہے کیا؟ ویسے مجھے پہلے پتا ہوتا تو میں تمہارے لیے کوئی تحفہ ضرور لاتا، لیکن کوئی بات نہیں، اگلی بار لے آؤں گا۔ ٹائیگر اب اس کے بالوں کی ایک لٹ کے ساتھ کھیل رہا تھا اور اس سے بات ایسے کر رہا تھا جیسے اس کی بہت گہری دوستی ہو نمل سے۔ اب آپ جائیں یہاں سے، نمل نے ہمت کر کے ایک بار پھر اسے جانے کا کہا۔ چلا جاؤں گا جانم، تم سو جاؤ، رات بہت ہو گئی ہے۔ ٹائیگر جیسے جانے کا ارادہ نہیں رکھتا تھا، اس لیے اس نے نمل سے کہا تم سو جاؤ، میں چلا جاؤں گا۔ نمل منہ کھولے اسے دیکھے گئی۔ وہ ایسے بیٹھا تھا جیسے اس کا اپنا ہی تو گھر ہے یہ۔ میں کیسے؟ میرا مطلب ہے آپ جائیں نا یہاں سے، پلیز چلے جائیں، اگر کسی نے دیکھ لیا تو کیا کہیں گے؟ بھائی آ جائیں گے، پلیز جائیں نا یہاں سے۔ نمل نے جیسے اس کی منتیں کی، آنکھوں میں آنسو لیے وہ التجا کرتے ہوئے اسے اور بھی پیاری لگ رہی تھی۔ اس نے بے اختیار اس کے آنسو اپنی انگلیوں کے پوروں سے چنے اور اس کے گال تھپ تھپاتے وہاں سے چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد جیسے نمل کسی ٹرانس کی کیفیت سے باہر آئی اور جلدی سے اٹھ کر کھڑکی ٹھیک سے بند کرتے ہوئے بیڈ پہ آئی۔ اس کی پرفیوم کی خوشبو پورے کمرے میں پھیلی ہوئی تھی۔ نمل اٹھی اور دروازہ کھول کر روم سے باہر نکل آئی، جہاں ہادی اور افتخار صاحب چائے پی رہے تھے۔ وہ بھی ان کے ساتھ وہاں بیٹھ گئی۔ ہادی نے اس کی طرف دیکھا تو نمل پھیکا سا مسکرائی۔ نمل، تم سوئی نہیں بیٹا؟ ماما نے اسے بیٹھے دیکھا تو پوچھا، تو وہ اٹھ کر ماما کی گود میں سر رکھ کر لیٹ گئی۔ اس وقت سبھی افتخار صاحب اور شازیہ بیگم کے کمرے میں تھے۔ ماما، میں آپ کے پاس سو جاؤں؟ مجھے کمرے میں ڈر لگ رہا ہے، نمل نے ان کی گود میں سر رکھتے ہوئے پوچھا تو افتخار صاحب نے ہادی کو اشارہ کیا کہ دیکھو، میں نے کہا تھا نا یہ ڈسٹرب ہے۔ تو ہادی اٹھ کر اس کے پاس آیا اور اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرنے لگا۔ کیا ہوا میری بیٹی کو؟ ڈر کس سے لگ رہا ہے؟ اور میرا بچہ تو بہادر ہے بہت، ڈر کیوں رہا ہے؟ ہادی نے اسے پچکارتے ہوئے کہا۔ وہ بالکل اس طرح بات کر رہا تھا جیسے ایک باپ اپنی بیٹی سے بات کر رہا ہے۔ بھائی ایسے ہی بس، وہ ابھی ہارر فلم دیکھی نا تو اس وجہ سے ڈر لگ رہا ہے، اور کچھ نہیں ہوا، آپ پریشان نہ ہوں۔ نمل نے ان لوگوں کو تسلی دیتے ہوئے ان سے ٹائیگر کے آنے کی بات چھپا لی تھی۔ گڑیا، منع کیا ہے نا میں نے؟ کیوں دیکھتی ہو پھر بھی آپ ہارر موویز؟ اب ساری رات جاگتی رہو گی، شازیہ بیگم نے اس کے بال سنوارتے ہوئے کہا۔ اچھا نا ماما، اب کیا ہو گیا؟ میں بس آج رات یہی سونا چاہتی ہوں۔ بابا آپ جائیں، کہیں اور جا کر سوئیں، نمل نے ماما سے اور بابا سے ایک ساتھ کہا۔ اس کا لہجہ شرارتی تھا۔ اس کے اس طرح کہنے سے افتخار صاحب سینے پہ ہاتھ رکھ کر تھوڑا سا جھکے، جیسے کہہ رہے ہوں راجر باس، اور سب لوگ ہی ہنس پڑے۔ دوسری طرف ٹائیگر اپنے کمرے میں بیڈ پہ لیٹا مسکرا رہا تھا۔ اس کا روم بہت ہی نفیس تھا۔ بس ایک طرف الماری، ایک دیوار پہ اسمارٹ ٹی وی، کمرے کے بیچ میں کنگ سائز بیڈ، سرخ رنگ کی تھیم تھی۔ 3 دیواریں سرخ رنگ سے رنگی گئی تھیں اور ایک سیاہ رنگ سے۔ اسے خوشی اس بات کی تھی نمل کے کمرے کی تھیم بھی سرخ اور سیاہ تھی، اور اب وہ بیٹھا اسے سوچ رہا تھا، کتنی معصوم ہے وہ، بالکل چھوٹی بچی کی طرح، اور اس کی ناک میں پہنی نوز رنگ اسے اور دیوانہ بنا رہی تھی۔
اسے پانے کا جنون بڑھتا جا رہا تھا، لیکن یہ اتنا آسان نہیں تھا۔ انسپیکٹر ہادی کی وجہ سے اسے یہ تھوڑا مشکل لگ رہا تھا، مگر وہ اسے حاصل کر کے دم لے گا۔ حدید کب تک اور کب تک ہم یوں بیٹھے رہیں گے؟ آخر وہ آزاد گھوم رہا ہے، روز اس کی کوئی نہ کوئی بات چلتی ہے، لیکن ہوتا کیا ہے؟ لیک آف ایویڈنس کی وجہ سے ہم اسے گرفتار بھی نہیں کر سکتے۔ کچھ تو ہوگا جو اسے ہمارے آگے گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور کرے۔ کوئی تو غلطی ہوگی اس کی، آخر کوئی اتنا پرفیکٹ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس وقت ہادی، حدید اور واجد بیٹھے تھے۔ ایک بار پھر انہیں ٹائیگر کے خلاف کچھ ملا تھا، لیکن وہ اتنا بھی ٹھوس نہیں تھا کہ اسے گرفتار کر سکے، اور ہادی کو یہی بات غصہ دلا رہی تھی کہ کوئی اتنا پرفیکٹلی سب کیسے کر سکتا ہے۔ کل رات کسی انجان جگہ پہ ایک لاش ملی تھی جس کا چہرہ بھی پہچان میں نہیں آ رہا تھا، لیکن مارنے کا انداز بالکل ویسا تھا جیسے ٹائیگر مارتا تھا، اور مرنے والا تھا بھی ٹائیگر کے رقیب کا رائٹ ہینڈ۔ لیکن یہ سب کس نے کیا؟ کیا اس میں ٹائیگر کا ہاتھ ہے؟ کیوں مارا گیا؟ کچھ بھی پتا نہیں چلا تھا۔ ایک اور کیس لیک آف ایویڈنس کی وجہ سے انہیں بند کرنا پڑ رہا تھا۔ یار ریلیکس ہو جاؤ، مل جائے گا کچھ نہ کچھ، تو کیوں اپنا دل جلا رہا ہے؟ کبھی تو غلطی ہوگی اس سے بھی، بس اس دن ہم اس کو پکڑ لیں گے، حدید نے اسے ریلیکس کرتے ہوئے کہا، ورنہ ہادی کے انداز سے ایسا لگ رہا تھا جیسے ابھی ٹائیگر سامنے ہوتا تو اسے شوٹ کر دیتا۔ واجد اس سب میں بس ان دونوں کی باتیں سن رہا تھا۔ وہ تینوں ہی دوست تھے، لیکن حدید اور ہادی زیادہ گہرے دوست تھے۔ واجد ان سے دور تھا، اتنا ان سے کلوز نہیں تھا، لیکن وہ اس پہ ٹرسٹ کرتے تھے جس کا فائدہ ٹائیگر اٹھاتا تھا۔ میرا نہیں خیال یہ کام ٹائیگر کا ہے، کیونکہ آج کل ٹائیگر اور ہاشم ایک ساتھ ہی کوئی پروجیکٹ کر رہے ہیں۔ ایسے میں ٹائیگر ہاشم کا سب سے وفادار بندہ نہیں مار سکتا۔ اور پھر یہ دیکھو تم لوگ، اس کا دل نہیں نکالا گیا، جبکہ ٹائیگر مارنے کے بعد دل نکال کر مرے ہوئے بندے کی لاش کے سامنے رکھتا ہے۔ میرے خیال سے یہ کام اس کا نہیں۔ واجد نے ان دونوں کا دھیان دوسری طرف کروایا تو ان لوگوں کو بھی مناسب لگا تھا۔ اس اینگل سے تو ان لوگوں نے سوچا ہی نہیں تھا۔ ہاں، بات تو واجد کی بھی ٹھیک ہے، لیکن کون مار سکتا ہے اسے؟ ہاشم کا خاص بندہ تھا وہ، حدید نے کہا تو واجد نے لا علمی سے شانے اچکائے، لیکن اس کا دل کر رہا تھا جا کر ٹائیگر کا سر پھاڑ دے۔ ہادی کا فون مسلسل بج رہا تھا، لیکن اس نے دھیان نہ دیا۔ نمل آج کافی دنوں بعد باہر نکلی تھی، اور وہ بھی اکیلے کارز کو چکما دے کر، لیکن اس کا اکیلے نکلنا اسے بھاری پڑ گیا تھا۔ وہ گھر سے کافی دور آ گئی تھی جب اسے احساس ہوا کہ کوئی گاڑی اس کی گاڑی کے پیچھے آ رہی ہے۔ شام ہو گئی تھی اور جو روٹ اس نے لیا تھا وہ بھی کافی سنسان تھا۔ اکا دکا گاڑیوں کے علاوہ کوئی سی روح نہ تھا۔ نمل نے گاڑی کی سپیڈ بڑھائی۔ وہ گاڑی مسلسل اسے فالو کر رہی تھی۔ اچانک اس کی گاڑی کے آگے رکی۔ نمل نے آنکھیں بند کر لیں۔ تھوڑی دیر بعد اس کی کھڑکی کی طرف ایک لڑکا آیا اور اس کا دروازہ کھولا۔ وہ کھڑکی کھلی رہتی تھی، اس لیے آسانی سے دروازہ کھولا اور اسے ہاتھ سے پکڑ کر باہر نکالا۔ وہ کھنچتی چلی آئی۔ اب دوسرے لڑکے نے اس کا دوسرا ہاتھ بھی پکڑا۔ وہ مسلسل خود کو چھڑانے کی صحیح کر رہی تھی، لیکن ناکام، اور وہ دونوں اسے لیے جنگل کی طرف جا رہے تھے۔ ان لوگوں کو خود سے دور کرنے کے لیے ہاتھ پاؤں مار رہی تھی، لیکن وہ دونوں اسے گھسیٹتے ہوئے آگے بڑھنے لگے۔ ایک جگہ رک کر انہوں نے اسے زمین پہ پھینکا تو نمل بھاگنے لگی، لیکن ان میں سے ایک نے اسے پکڑ لیا۔ وہ خود کو بچانے کی کوشش کرنے لگی، چیخنے لگی، جتنی طاقت اس میں تھی اس نے لگائی، لیکن ایک لڑکے نے اس کے منہ پہ ہاتھ رکھ دیا۔ اس کی چیخیں دب گئیں، لیکن وہ دونوں شیطان صرف درندے اس کی ایک بھی چیخ کی پرواہ کیے بغیر اس کے پاس پڑ رہے تھے۔ ایک نے اسے ہاتھوں سے پکڑ رہا تھا، دوسرا اس پہ جھکا تھا۔ اس نے اس کا دوپٹہ اتار کر پھینکا اور چھونے لگا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ غلط کرتا، فضا میں فائر کی آواز گونجی اور پھر اس لڑکے کی چیخ نکلی جو اس پہ جھکا تھا۔ کسی نے اس لڑکے کو اس کے اوپر سے اٹھایا اور دوسرے لڑکے کی بھی چیخ سنائی دی۔ اس نے اس طرف دیکھا جہاں وہ لڑکا اپنے پیٹ پہ ہاتھ رکھے کھڑا تھا، لیکن اس نے اپنے ہاتھ میں موجود گن سے فائر کیا جو نمل کو لگا۔ نمل کو اپنے پیٹ میں کوئی چیز چیرتی ہوئی محسوس ہوئی اور دوسری گولی اس کے بازو پر لگی اور وہ نیچے گرتی چلی گئی
और बेहोश हो गई। उन लोगों ने उन तीनों लड़कों को पकड़ा, उन्हें अपने एक बंदे के साथ भेजा। शाहनवाज नमल के पास आया जिसका खून बह रहा था। नमल को घर से निकलता देखकर जो गार्ड्स टाइगर ने नमल के लिए रखे थे उसके पीछे गए। उस गाड़ी का पता उन लोगों को भी था जो नमल को फॉलो कर रही थी, लेकिन ट्रैफिक की वजह से नमल की गाड़ी आगे निकल गई थी और वो लोग सिग्नल बंद होने की वजह से देर से पहुंचे। अगर वो सही वक्त पर ना पहुंचते तो पता नहीं क्या हो जाता, लेकिन नमल को गोली लग चुकी थी। टाइगर उनका जो हाल करता वो अलग, लेकिन फिलहाल उन लोगों ने उन लड़कों को पकड़ लिया था। अब वो लोग नमल को अस्पताल ले जा रहे थे। नमल का खून बहुत ज्यादा बह गया था। ऐसे में वो लोग टाइगर को बताने में, उसके इंतजार में वक्त बर्बाद नहीं कर सकते थे, इसलिए उसे अस्पताल ले जा रहे थे। नमल के फोन से मुसलसल हादी को फोन लगा रहे थे, लेकिन हादी फोन नहीं उठा रहा था। तो शाहनवाज ने टाइगर का नंबर मिलाया, वो भी फोन नहीं उठा रहा था। अस्पताल पहुंचकर उन लोगों ने उसे गाड़ी से निकालकर स्ट्रेचर पर लेटाया और अंदर बढ़ गए। नॉवेल अभी जारी है। बहुत जल्द मिलते हैं नॉवेल की दूसरी किस्त के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।